वालेकुम अस्सलाम। अशरफ इमाम, सुम्बुन्नाज, सबा बानो, मलका यास्मीन, एमडी अंजार, मोहम्मद अब्दुल शकूर, मिर्जा कैफ और गुलाम अली, अनम अब्दुल्ला। ये बच्चे मुझे अभी तक दिखाई दिए हैं। एक बार कंफर्म कर दीजिएगा, आवाज और बोर्ड दोनों क्लियर है। वालेकुम अस्सलाम, फैजा फातिमा। ठीक है, चलिए फिर तो शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास को। और हम लोग पढ़ रहे हैं क्रिटिसिज्म, यानी कि तनकीद। और तनकीद में हमने अरबी और फारसी के हवाले से बात कर ली। और आज हम लोग बात करेंगे इब्तिदा में संस्कृत के हवाले से, क्योंकि उर्दू जबान का ताल्लुक बराह रास्त किससे है? संस्कृत जबान से। एमडी अजमल हुसैन जी, आपका नाम आ रहा है, बेफिक्र रहिए। आपका नाम मुझे दिखाई भी दे रहा है और मुझे लग रहा है कि आपका सिलेक्शन लिस्ट में भी नाम आ जाएगा, अगर आप अभी से मेहनत करेंगे तो उर्दू का ताल्लुक जो है वो बराह रास्त संस्कृत से है। तो इसलिए कभी कभी एग्जाम में जो है वो संस्कृत से भी एक दो सवाल आ जाते हैं। हालांकि मैं इसके बारे में जो है वो आपको उर्दू अदब की तारीख में ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कुछ अहम बातें मैं आपको लिखवाऊंगा, जैसे उर्दू संस्कृत सॉरी संस्कृत की जो कवायद की किताब है, उसमें जो सबसे पहला नाम आता है वो आता है भरत मुनि का। ठीक है, भरत मुनि का आता है। और भरत मुनि के साथ साथ पाणिनि का आता है। इन दोनों की एक एक किताब है जो एग्जाम में पूछी जाती है। जैसे भरत मुनि की तसनीफ है जिसका नाम है नाट्य नाट्य शास्त्र। नाट्य शास्त्र, ये भरत मुनि की किताब है जिसका मौजू क्या है? इसमें मौजू बताए गए हैं रस। रस को हम लोग कहते हैं भाव के बारे में बात करते हैं। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि रस का नजरिया किसने पेश किया, तो रस का नजरिया जो है वो भरत मुनि ने पेश किया। और भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में कितने रस बताए हैं? तो याद रख लीजिएगा, आंसर होंगे 8 रस बताए हैं। कौन कौन से बताए हैं आप चाहे तो लिख सकते हैं, हालांकि एग्जाम में अभी तक आज तक जो है वो पूछे नहीं गए हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग पाणिनि की एक किताब लिख लीजिएगा जिसका नाम क्या है? अष्टाध्याय। अष्टाध्याय यानी कि 8 भाग या 8 चैप्टर। और इसका मौजू क्या है अष्टाध्याय का? इसका मौजू है संस्कृत की कवायद। संस्कृत कवायद की पहली किताब है पाणिनि की अष्टाध्याय। ये दो बातें जो है वो एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती हैं। अभी ये जो 8 रस हैं, ये कौन कौन से हैं वो आप लोग लिख लीजिएगा। सबसे पहला रस है जिसे हम लोग आज के जमाने में कहते हैं मेकअप, यानी कि हिंदी में कहते हैं उसे श्रृंगार। हिंदी में भी आ सकता है, ध्यान रख लीजिएगा, जरूरी नहीं कि आपको उर्दू में ही मिले। तो उर्दू में श्रृंगार की जो डेफिनेशन है वो है इश्क से, यानी कि इश्क जो है वो श्रृंगार है। इसके बाद दूसरा है रुद्र। रुद्र ये भी एक रस है जिसको उर्दू में कहते हैं गजब, गजब। इसके बाद वीर। वीर भी एक रस है और वीर को हम लोग कहते हैं बहादुरी। वीर को बहादुरी। इसके बाद वभित्स। वभित्स ये भी क्या है? एक रस है, वभित्स, जिसे कहते हैं कराहत। कराहत। इसके बाद हास्य। हास्य एक रस है और हास्य को उर्दू में कहते हैं मजा। ठीक, 1 2 3 4 5 हो गया। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिएगा करुणा या करुण। करुणा या करुण, इसे हम लोग कहते हैं रहम। इसके बाद अद्भुत। अद्भुत।
अद्भुत। और इसे कहते हैं अद्भुत को हैरत, हैरत। और लास्ट लिख लीजिएगा आठवां, जिसे हम लोग कहते हैं क्या, भयानक। और भयानक को उर्दू में कहते हैं क्या, दहशत। ठीक है, या खौफनाक। तो ये क्या है, आठ श्रृंगार रस है, सॉरी, आठ रस हैं जो भरत मुनि ने जो है वो पेश किए हैं अपनी तसनीफ नाट्य शास्त्र में। एक सवाल मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ सिर्फ, यहाँ पे दा के नीचे मैंने ये हल्का सा एक निशान लगाया है, ऐसे। ठीक है, ये वाला जो निशान लगाया है, ये वाला, इसे बता सकते हैं क्या कहते हैं हिंदी में? आएगा नहीं, मैं सिर्फ आप लोगों से पूछ रहा हूँ। दरा, हिंदी में बताइए दरा को क्या कहते हैं? ये जो नीचे हल्का सा जेर लगा है, अगर नहीं पता तो एन लिख दीजिएगा, घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं। इसे कहते हैं हिंदी में हलंत। क्या कहते हैं? हलंत कहते हैं। और ये हलंत जो है वो उसके नीचे लगता है जो आधा हो, यानी कि ये लिखा हुआ तो पूरा है, लेकिन जब हम इसके नीचे ये हलंत लगा देते हैं तो वो हर्फ क्या बन जाता है, आधा बन जाता है। इसकी ये खासियत होती है हलंत की। तो ये क्या हो गए, ये आपके आठ रस हो गए जो भरत मुनि ने क्या किए हैं, अपनी किताब नाट्य शास्त्र में जो है वो क्या किए हैं, पेश किए हैं। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिएगा, भरत मुनि के बाद आनंद वर्धन। आनंद वर्धन, आनंद वर्धन, ये भी जो है वो संस्कृत के एक माहिर माने जाते हैं, जिन्होंने जो है वो संस्कृत में जो है वो काम किया। इनका जो ताल्लुक है वो कश्मीर से है। ठीक है, इनका ताल्लुक कहाँ से है, कश्मीर से। और इनसे सवाल जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि इन्होंने किसका नजरिया पेश किया है, तो याद रख लीजिएगा, इन्होंने ध्वनि का नजरिया पेश किया है। ध्वनि का मतलब होता है आवाज या स्वर। आवाज या स्वर का नजरिया पेश किया है आनंद वर्धन ने। बस इतना ही इनके हवाले से लिख लीजिएगा। उसके बाद डबल स्टार बना के लिखिएगा, अभिनव गुप्त। अभिनव गुप्त, इनका सवाल आना लाजमी तय होता है, खास तौर पे अलीगढ़ में, कि अभिनव गुप्त ने किसका नजरिया पेश किया है। ये भी क्या है, एक संस्कृत के माहिरीन हैं तनकीदी नजरिया से, और इनकी एक किताब है, उसी में जो है वो उन्होंने एक नजरिया पेश किया है, और वो क्या है, अभिनव गुप्त ने अभिव्यक्ति का, बिल्कुल, किसका नजरिया पेश किया है, आंसर हो जाएगा अभिव्यक्ति का। अभिव्यक्ति मतलब होता है इंडिविजुअल। इंडिविजुअल से मुराद होता है इनफिरादी, यानी कि इनफिरादियत का नजरिया किसने पेश किया है, अभिनव गुप्ता ने जो है वो पेश किया। यही सवाल जो है वो आपके आते हैं एग्जाम के हवाले से, संस्कृत कवायद से दो चार सवाल आते हैं, इससे ज्यादा जो है वो आपको ना तो याद करने की जरूरत है और ना ही आपसे जो है वो पूछा जाएगा। और इस तरीके से जो हमारी तनकीद थी वो क्या हो गई है, वो मुकम्मल हो। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट तनकीद की, वो आती है हमारी मगरिबी तनकीद। ठीक है, मगरिबी तनकीद। पहला सवाल बनता है कि मगरिबी तनकीद या मगरिबी अदब का दिलदादा कौन था। मगरिबी अदब का दिलदादा कौन था। दिलदादा से मुराद होता है पसंद करना। जैसे मैं खाने में खजूर पेश करता हूँ, खाली वक्त में किताब पढ़ना पसंद करता हूँ, और अगर साथ में पैसे हों तो घूमना पसंद करता हूँ।
بالकुल। एक बच्चे ने सही जवाब दिया है, अल्ताफ हुसैन हाली। बिल्कुल, मिर्जा कैफ का भी सही सवाल है, जवाब है, सॉरी, अल्ताफ हुसैन हाली और सर सैयद, दोनों ही मगरिबी अदब के क्या थे, दिलदादा थे। यहीं पर इसका एक अपोजिट सवाल पूछा जाता है कि मशरिकी अदब का दिलदादा कौन था। मशरिकी अदब का दिलदादा कौन था? बिल्कुल, अकबर ने बेटा मुखालफत की है। बिल्कुल, अंजार का सही जवाब हो जाएगा, आंसर हो जाएगा अल्लामा शिबली नोमानी, मशरिकी अदब के दिलदादा थे। क्योंकि अब अल्लामा शिबली नोमानी ने भी क्या की है, उर्दू में तनकीद की है। उनकी एक किताब है शेरुल अजम, जो एग्जाम के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो 5 जिल्दों पर क्या है, मुश्तमिल है। लेकिन इससे पहले हम लोग मगरिबी अदब को पढ़ेंगे। और मगरिबी अदब की जो इब्तिदा होती है वो होती है कहाँ से? यूनान से। कहाँ से होती है? यूनान से, जिसे हम लोग ग्रीस कहते हैं। ग्रीस भी कहते हैं, या उसे हम लोग ग्रीक भी कहते हैं। ग्रीस कह सकते हैं या ग्रीक कहते हैं। यूनान। और यूनान में जो सबसे बड़ा फिलोसफर था, जो सबसे बड़ा एक तरीके से कह सकते हैं तनकीद निगार था, उसका नाम आता है क्या? सुकरात। नाम सुना है आप लोगों ने? सुकरात। सुकरात जो है वो यूनान का सबसे बड़ा फिलोसफर था, सबसे बड़ा दार्शनिक था सुकरात। ठीक है। इसी सुकरात का एक शागिर्द हुआ जिसका नाम होता है अफलातून। ठीक है। सुकरात का शागिर्द होता है अफलातून। तो मगरिबी अदब की जो इब्तिदा मानी गई है वो अफलातून से मानी गई है। हालांकि सुकरात ने भी काफी काम किया है, लेकिन सुकरात आपके सिलेबस में है नहीं। ठीक है, आपके सिलेबस में है नहीं। तो सुकरात, और सुकरात को कैसे मौत दी गई? तो सुकरात को जहर दिया गया और उसने जो है वो खुद पी लिया। एक सवाल और आ सकता है कि सुकरात अपने पास हमेशा कौन सी चीज रखता था? सुकरात हमेशा अपने पास कौन सी चीज रखता था? तो याद रख लीजिएगा, हमेशा सुकरात अपने पास मिरर रखता था। मिरर यानी कि शीशा या आईना, हमेशा। इसके बाद सुकरात के बनने के बाद उसका जो शागिर्द है अफलातून, वो क्या हुआ, यूनान में पैदा हुआ और उसने अपने उस्ताद की क्या की, पैरवी की। सबा पूछ रही है क्यों? क्योंकि उस पर जो है वो वहां के बादशाह ने जो है वो इल्जाम लगाया था, उनकी आवाम ने, कि ये इंसान जो है वो हमारे मजहब को क्या कर रहा है, भ्रष्ट कर रहा है, हमारे मजहब को जो है वो मना कर रहा है और अपना जो है वो एक नया धर्म चला रहा है। तो इसको जो है वो वहां पर जहर का प्याला दिया गया और खुद ही जो है वो सूली पर लटकने के बजाय उसने जहर पीना जो है वो ज्यादा मुनासिब समझा। तो उसके बाद उनका जो शागिर्द था अफलातून, वो जो क्या हुआ, वो पैदा हुआ कहाँ पर? यूनान में। और उर्दू अदब में, या कह सकते हैं मगरिबी अदब की जो तनकीद की इब्तिदा होती है वो यहीं से होती है, अफलातून से। इसकी पैदाइश का जो दौर है वो माना जाता है 427 से लेके 449 कबले मसीह तक, यानी कि काफ मीम जिसे हम लोग कहते हैं। सर शीशा क्यों रखते रहे? शीशा इसलिए रखते थे क्योंकि उनकी जो बॉडी थी, उनका जो फेस था, वो बहुत काला था और उसी को बार बार देखने के लिए वो अपने पास शीशा रखते हैं। जैसे आपने भी देखा होगा, ये जो फाउंडेशन आता है जो लड़कियां इस्तेमाल करती हैं, ठीक है, लैक्मे का आता है, नाइका का आता है और क्लेवरिन क्लेन का आता है। इसके अलावा मैबिली लेन का आता है और गुची का आता है और बहुत सारे आते हैं। तो उसमें आप देखते हैं एक छोटा सा शीशा जरूर होता है।
تاکہ کوئی چیز غلط نہ لگ جائے۔ تو اسی طریقے سے سقراط جو ہے وہ اپنے پاس کالا ہونے کی وجہ سے کہ میں بہت خوبصورت ہوں، اس لیے وہ ہمیشہ اپنے پاس آئینہ رکھتے تھے۔ چلیے واپس آ جاتے ہیں یونان میں۔ تو ان کی پیدائش 427 عیسوی سے 427 قبل مسیح سے لے کے 449 کے درمیان ہوئی، اور وفات ہوئی 347 قبل مسیح تک۔ 347 قبل مسیح تک کہاں پر ہوئی؟ یونان میں ہوئی۔ ان کے استاد کا نام امپورٹنٹ ہے، یاد رکھ لیجیے گا، سقراط۔ کبھی کبھی ایک زمانی ترتیب آتی ہے کہ کون کس کا استاد ہے، کون کس کا استاد ہے۔ تو یاد رکھ لیجیے گا، سب سے پہلے آتا ہے سقراط، سقراط کے بعد آتا ہے افلاطون۔ ٹھیک ہے، افلاطون کو اردو میں افلاطون کہتے ہیں، لیکن انگلش میں کہتے ہیں اسے پلیٹو۔ اگر آپشن میں افلاطون نہ ملے، پلیٹو ملے، تو پلیٹو بھی اسی کا ہی نام ہے۔ جیسے ہوتا ہے نا کہ گھر کا نام کچھ اور ہوتا ہے اور باہر کا نام کچھ اور ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ گھر میں کہا جاتا ہے لڑکے کو بابا، اور باہر جاتے وہ بن جاتا ہے بیبی۔ تو اسی طریقے سے اس کا نام کیا ہے؟ پلیٹو، افلاطون کا۔ اس کے بعد اس کا شاگرد بنتا ہے، اور وہ ہوتا ہے ارسطو، جسے ہم لوگ انگلش میں کہتے ہیں ارسٹیٹل یا ارسٹیٹل، ارسطو۔ ارسطو کے بعد اس کا جو شاگرد بنتا ہے وہ بنتا ہے کون؟ دا الیگزینڈر، جسے ہم لوگ کہتے ہیں سکندر مہان، ٹھیک ہے۔ سکندر مہان کے بعد اس کا جو سکندر کس کا استاد بنتا ہے؟ وہ بنتا ہے سیلیوکس کا، سیلیوکس کا۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ایک پورے زمانے ترتیب ہے۔ سقراط، سقراط کا شاگرد افلاطون، افلاطون کا ارسطو، ارسطو کے بعد سکندر، سکندر کے بعد سیلیوکس۔ اس کے نیچے بھی آتا ہے، سیلیوکس کا شاگرد ہوتا ہے میگا استھنیز، میگا استھنیز، یہ بھی آتا ہے، لیکن اتنا یاد رکھنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، بس یہ والا ضرور یاد رکھ لیجیے گا، اوپر کے تین، سقراط، افلاطون اور ارسطو، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ایک سوال پوچھا جا سکتا ہے، حالانکہ بہت کم چانسز ہیں، کہ سکندر کا کوٹ نیتی استاد کون تھا؟ کوٹ نیتی سے مراد ہوتا ہے کہ ارسطو کا جنگ میں، کیونکہ سکندر نے، سوری ارسطو کہہ رہا، کیونکہ سکندر نے دنیا کو جیتا، تو ارسطو جو ہے وہ اس کا اسپریچول استاد تھا۔ اسپریچول کا مطلب ہوتا ہے اسے اس نے مذہب کی تعلیم دی، اسے بیہیویئر کی تعلیم دی۔ لیکن سکندر نے جب جنگ جیتی تو ارسطو کی وجہ سے نہیں جیتی، بلکہ اس کا ایک اور استاد تھا جس کا نام تھا کیا؟ ہرکولیس۔ کیا نام تھا؟ ہرکولیس۔ تو سکندر کا جو جنگ کا استاد تھا، جس نے اسے پہلوانی، جنگ، پیترے سکھائے، وہ سکھائے تھے ہرکولس، ٹھیک ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ہرکولس جو ہے وہ بہت طاقتور تھا، اور اسی سے اس نے جو ہے وہ یدھ کی مہارت سیکھی تھی سکندر نے۔ ایگزام میں نہ بھی آئے تو آپ کو تھوڑی سی یہ جانکاری ہونی چاہیے۔ تو اس طریقے سے افلاطون نے جو ہے وہ اپنا نظریہ تنقید کے حوالے سے جو ہے وہ پیش کیا، اور اپنے اس افلاطون نے شاعری کے حوالے سے جو ہے بتایا، اور شاعری کو جو ہے وہ کیا سمجھتا تھا؟ ایک عیب سمجھتا تھا افلاطون، اور افلاطون نے شاعری کو نقل کی نقل قرار دیا ہے۔ افلاطون نے شاعری کو افلاطون نے شاعری کو نقل کی نقل کہا ہے۔ افلاطون نے شاعری کو نقل کی نقل کہا ہے، اور نقل کی نقل کرنے کے بعد اردو شاعری کو 3 ادوار میں کیا کیا ہے؟ تقسیم کیا ہے، جس میں پہلی جو شاعری بتائی ہے وہ بتائی ہے بیانیہ شاعری، اس کے بعد دوسری جو بتائی ہے وہ ہے ڈرامائی شاعری، اور اس کے بعد تیسری بتائی ہے رزمیہ شاعری۔ یہ 3 طرح کی شاعری جو ہے وہ کس نے بتائی ہے؟
अफलातून ने बताई है। अफलातून ने बताई है। इसकी एक किताब है जो एग्जाम में आप लोगों से पूछी जा सकती है, एग्जाम में खास तौर पे, कि जो इन्होंने नजरिया पेश किया, ये अपनी जो है वो किस किताब में पेश किया, तो लिख लीजिएगा। रिपब्लिक। रिपब्लिक, ये इसकी क्या है, किताब है अफलातून की। उसमें जो है वो इसने ये नजरिया जो है वो पेश किया है, रिपब्लिक। और भी बहुत सारी हैं, लेकिन बस आप लोग रिपब्लिक ही क्या कर लीजिएगा, याद रख लीजिएगा। बहुत सारी हैं ऐसे तो, लेकिन एग्जाम में आपसे जो है वो रिपब्लिक ही पूछी गई है। एक सवाल और पूछ लेता हूँ आप लोगों से, कि जो अफलातून है, भारत की एक मशहूर मिठाई है अफलातून, बहुत मशहूर मिठाई है। आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए तो मुझे अफलातून जरूर खिलाइएगा, क्योंकि मैंने कभी खाई नहीं। हाँ, हालांकि ये मुंबई की है, मुंबई में 2-4 बार जा चुका हूँ, लेकिन मिठाई खाने का वक्त नहीं मिलता। तो अफलातून खाने का मन है बहुत दिनों से, 5-6 साल हो गए हैं पढ़ाते हुए। हर बार यही कहता हूँ, पर नालायक कोई बच्चा नहीं खिलाता। सिलेक्शन होने के बाद सब भूल जाते हैं, सब अपने अपनी जिंदगी में मशरूफ हो जाते हैं। और तो और, इंटरव्यू देने के नाम पे कि सिलेक्शन हो गया है, अब आप हमें इंटरव्यू दे दें, इंटरव्यू भी नहीं देते। बड़ी मेहनत से, बड़ी मशक्कत के बाद जो है वो कोई कोई बच्चा दे देता है इंटरव्यू, जिसके अंदर वाकई में ही उस्ताद का एहतराम होता है। भाई जाहिर सी बात है, जब आप लोग अपना फीडबैक शेयर नहीं करेंगे तो बच्चों को कैसे पता चलेगा कि उर्दू में भी करियर बनाया जा सकता है। उर्दू सिर्फ और सिर्फ एक मजहब की या एक समुदाय की जबान बिल्कुल नहीं। इसमें क्या होगा, अभी आप लोग देखते हैं, हिंदी का हो, इंग्लिश का हो, हिस्ट्री का हो, ज्योग्राफी का हो, पॉलिटी का हो, इकोनॉमिक्स का हो, ठीक है, सोशल साइंस का हो, केमिस्ट्री का हो, बायो का हो, फिजिक्स का हो, मतलब ऑल सब्जेक्ट के लोग कामयाब होने के बाद 2-4 मिनट की वीडियो जरूर बनाते हैं। ठीक है, बच्चे क्या करते हैं, वीडियो ना भी बनाए तो कोई बात नहीं, हाँ, आज की रात पे जो है वो स्टैप करके इंस्टाग्राम की रील तो देख लेते हैं और उस पर बना भी देते हैं। जाहिर सी बात है, जब आप लोग उसे अप्रिशिएट नहीं करेंगे, उर्दू को फरोग नहीं मिलेगा, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि जॉब के जो अवसर हैं, जॉब की जो जरूरत है, वो कैसे मुकम्मल होंगी। भाई आप जब मेरे यहाँ पे पढ़ने आए होंगे, तो जाहिर सी बात है, आपने भी कहीं ना कहीं से देखा होगा कि हाँ भाई, उर्दू की तैयारी यहाँ पर कराई जाती है। आप जो है वो, हो सकता है किताबों से पढ़ रहे हो, गाइड से पढ़ रहे हो, या आपके पास खुद के नोट्स हो, या आपके अंदर इतने खुद की सलाहियत है कि आप पढ़ के भी एग्जाम निकाल सकते हैं। बिल्कुल निकाल सकते हैं, सेल्फ स्टडी सबसे अच्छी है। मैं बता रहा हूँ, सेल्फ स्टडी सबसे ज्यादा अच्छी है। किसी कोचिंग से या किसी क्लास से जुड़ने से भी बेहतर है सेल्फ स्टडी, नो डाउट। लेकिन क्या होता है कि आपको सेल्फ स्टडी से 2-3 चीजें समझ में आ जाती हैं, सॉरी, क्लास से जो है वो 2-3 चीजें समझ में आ जाती हैं। पहली तो ये कि आपको इतने अच्छे अच्छे, इतने खूबसूरत खूबसूरत बच्चे मिलते हैं, दोस्त बनते हैं, क्योंकि दोस्त खुदा की एक नेमत होती है, क्लास से वो आपको सबसे पहले फराहम होती है। इसके बाद सेल्फ स्टडी में अगर कोई डाउट आ जाए, तो फिर उसे क्लियर करने के लिए हमें बहुत मेहनत और मशक्कत करनी पड़ती है। जबकि क्लास में क्या होता है, जाओ टीचर से पूछो और काम बन जाता है। इसके अलावा जब, क्योंकि हम सेल्फ स्टडी करते हैं, तो हमारा जो है वो एक दायरा महदूद हो जाता है कि भाई मुझे ही करना है सब कुछ। ठीक है, क्या करना है, मुझे ही करना है सब कुछ, चाहे वो कैसे भी हो। लेकिन जब आप क्लास में होते हैं तो बच्चों से पूछ लेते हैं, बच्चे नहीं बताते हैं तो टीचर से पूछ लेते हैं, या कोई डाउट आता है तो टीचर से पूछ लेते हैं। फिर उससे बेहतर क्या है कि आपको एक सही गाइडेंस के साथ साथ सही इन्वायरमेंट में रहते हुए आपको एक सही दिशा और एक आपको एक सही राह जो है वो मिल जाती है,
کہ ہاں ہمیں کب کیسے کیوں کیا کرنا ہے. ایک بچہ کہہ رہا کوئی میرا دوست بنے گا. ابھی نہیں بنیں گے دوست، ایگزام کے بعد بنیں گے. ہم اجمل کہہ رہے ہیں ٹیلی گرام گروپ میں جو کچھ بھی ہے وہ سب کلاس کے، ہاں سب کلاس سے ریلیٹڈ ہے، بے فکر رہیے. کوئی باہر نہیں ہے، سب کچھ اردو کا ہی پڑھا ہوا ہے. ایک بار اپنے سلیبس کو دیکھیے، پھر اس میں PDF کو جو ہے وہ دیکھ لیجیے گا، ساری چیزیں اس میں اویلیبل. ٹھیک، چلیے پھر. تو یہاں ہو گئی ہماری افلاطون کی بات. افلاطون کے بعد اس کا شاگرد آتا ہے جسے ہم لوگ کہتے ہیں کیا، ارسطو. ارسطو جو ہے افلاطون اور سقراط سے کیا تھا، مختلف تھا. اسی لیے اس کی جو دو کتابیں ہیں وہ جو ہے وہ ایگزام میں سب سے اہم ہے ارسطو کی. اور وہ ہے پہلی کتاب ہے فن خطابت. فن خطابت، اور جسے ہم لوگ انگلش میں کہتے ہیں ریٹورکس. RHETORICS، ریٹورکس. اس کے علاوہ دوسری جو کتاب ہے وہ ہے فن شاعری، جسے ہم لوگ بوتیکا بھی کے نام سے جانتے ہیں. فن شاعری، اور انگلش میں نام ہے اس کا پوئٹکس. پوئٹکس، یہ دونوں کتابیں ارسطو کی. اور ان دونوں میں سے ہی آپ کو جو ہے وہ ایک نہ ایک سوال ضرور دیکھنے کو ملے گا، خاص طور پہ فن شاعری یا بوتیا کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کو ایگزام میں سوال ضرور دیکھنے کو ملے گا. 100% یہ والا سوال آنا طے ہے کہ بوتیکا کس کی تصنیف. تو آنسر ہو جائے گا بوتیکا ارسطو کی تصنیف ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو دوسرا سوال ہے یہی پوچھا جاتا ہے. پہلا سوال تو یہی ہے کہ بوتیکا کس کی تصنیف ہے، لیکن ایگزامنر تھوڑا سا چالاک ہے، وہ لگا دے گا اردو کی بوتیکا کسے کہا جاتا ہے. جب وہ یہ والا سوال پوچھے کہ اردو کی بوتیکا کسے کہا جاتا ہے، تب آنسر ہو جائے گا مقدمہ شعر و شاعری. کیا ہو جائے گا، مقدمہ شعر و شاعری، جو الطاف حسین حلی کی. بوتیکا کس کی تصنیف ہے، ارسطو کی. لیکن اگر پوچھا جائے اردو کی بوتیکا کسے کہا جاتا ہے یا اردو کی بوتیکا کے مصنف کا نام کیا ہے، تب آنسر ہو جائے گا مقدمہ شعر و شاعری یا الطاف حسین حالی. اور ارسطو کی یہ دو کتابیں ہیں جو آپ کو یاد رکھنی ہے، فن کتابت اور فن شاعری. اسی میں جو ہے وہ آپ کو یاد رکھنا ہے. اسی کے بعد ان دونوں کتابوں میں اس نے یعنی کہ ارسطو نے اپنا جو ہے وہ نظریے پیش کیے، اور نظریے میں جو ہے اس نے شاعری پر بحث کی ہے. اور شاعری پر کتنی اقسام پر بحث کی ہے، تو 3 اقسام پر بحث کی ہے، جس میں آتا ہے رزمیہ، بزمیہ اور المیہ. رزمیہ، بزمیہ اور المیہ شاعری پر بحث کی ہے. اور یہ جو پوری بحث ہے یہ 26 ابواب پر مشتمل ہے. 26 باب پر مشتمل ہے. 26 ابواب پر مشتمل ہے. اور اسی کتاب میں جو ہے انہوں نے کتھارسس کا کیا کیا ہے، نظریہ پیش کیا ہے. کتھارس کا نظریہ جو ہے وہ پیش کیا ہے ارسطو نے. بس یہی باتیں جو ہے وہ آپ لوگ ارسطو کے حوالے سے یاد رکھ لیجیے گا. ٹھیک، ارسطو نے اس کی دونوں کتابیں جو ہے وہ آپ کو یاد رکھنی ہے. اور اس پہ کوئی اتنے زور نہیں ہے، بس سلیبس میں نہیں ہے کتھارس تو رہنے دیجیے گا، بس یاد رکھ لیجیے گا کہ کس نے نظریہ پیش کیا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. بس ایک بات اور یاد رکھ لیجیے گا کہ رزمیہ، بزمیہ اور المیہ یہ تینوں شاعری ہیں. اور ارسطو نے شاعری میں جھوٹ اور مبالغہ، جھوٹ اور مبالغہ شاعری میں جائز مانا ہے.
شاعری میں جھوٹ اور مبالغے کو جائز مانا ہے، یعنی کہ ان کا اس نے کیا کیا ہے، سمرتھن کیا ہے۔ کس نے؟ ارسطو نے، کہ شاعری جھوٹی بھی ہو سکتی ہے اور مبالغہ سے لبریز بھی ہو سکتی ہے یا بھری ہوئی ہو سکتی ہے، ارسطو نے۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا، ارسطو کے بعد لون جائنس، لون جائنس، ٹھیک ہے۔ لون جائنس سے ایک ہی سوال آیا اور ابھی تک ایک ہی سوال آئے گا، اور وہ آئے گا الوہیت کا نظریہ۔ بس یہی سوال آج تک آیا ہے، اس سے زیادہ اس سے کوئی سوال نہیں آیا کہ الوہیت کا نظریہ کس نے پیش کیا۔ تو آنسر ہو جائے گا الوہیت کا نظریہ، الوہیت کا نظریہ لون جائنس نے کیا ہے۔ اور یہ کیا تھا؟ ان کی پی ایچ ڈی کا مقالہ بھی تھا، یعنی کہ پی ایچ ڈی کا موضوع بھی تھا، الوہیت۔ ٹھیک؟ الوہیت کا نظریہ۔ اور لون جائنس کا جو تعلق ہے وہ رومانی تنقید سے بھی ہے۔ رومانی تنقید کہہ لیں یا رومانی تحریک کہہ لیں یا رومانی نقاد کہہ دیں لون جائنس کو، ٹھیک۔ اور اس میں جو ہے وہ انہوں نے الگ الگ طریقے کی کیا ہیں، بات کی۔ الوہیت کی نظر میں جو سب سے اہم مانا گیا ہے وہ مانا گیا ہے سبلیمٹی، SUBLIMITY، سبلیمٹی۔ یہ ہے اس کے الوہیت کے نظریے کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ کتاب کا نام بھی یہی ہے، الوہیت، اور الوہیت کا نظریہ بھی جو ہے وہ اسی نے اسی کتاب میں بات کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کتاب کا بھی نام ہے اور یہ اس کا نظریہ بھی ہے الوہیت کے بارے میں، اور الوہیت کا نظریہ اسی کتاب میں ہے الوہیت کے بارے میں۔ یہ کیا ہوتا ہے الوہیت؟ ایک ہی چیز کو الگ الگ نظریے سے دیکھنے کی ایک خصوصیت ہوتی ہے۔ فور ایگزامپل، جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ہے ہمارا ایک گلاس، ٹھیک ہے، یہ گلاس ہے، اسے میں جو ہے وہ پانی سے بھر دیتا ہوں، یہ لیجیے پانی سے بھر دیا۔ اب مجھے بتائیے، جب یہ میں نے پانی سے بھر دیا، ٹھیک ہے، جب میں نے اسے پانی سے بھر دیا تو میں نے اسے کتنا بھرا؟ تو میں نے اسے کتنا بھرا بتائیے؟ آپ کہیں گے سر آپ نے جو ہے وہ اسے آدھا بھرا ہے، یعنی کہ اس کا جو یہ پورشن ہے اے، اے جو ہے وہ بھرا ہوا ہے، اے جو ہے وہ کیا ہے؟ بھرا ہوا ہے، میں نے اسے آدھا بھرا ہے۔ لیکن کلاس میں کچھ بچے جو ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ ہوشیار ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں سر آپ نے آدھا نہیں بھرا، آپ نے جو ہے وہ گلاس کو آدھا کیا رکھا ہے، آپ نے آدھا جو ہے وہ خالی رکھا ہے۔ بات اس کی بھی صحیح ہے، آدھا ہی تو بھرا ہے لیکن آدھا خالی بھی تو ہے۔ کیوں بھائی وسیم، نادیہ، فیضہ، فاطمہ؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نظریہ الگ ہے لیکن آنسر تو سیم ہی ہے۔ تو الوہیت اسی بارے میں بات کرتا ہے کہ چیز وہی ہے، بس اس کو پیش کرنے کا نظریہ الگ ہے، آدھا خالی بھی ہے اور آدھا بھرا ہوا بھی ہے، بات دونوں کیا ہے؟ صحیح ہے، لیکن ایگزیکٹ چیز کیا ہے؟ بالکل رائٹ ہے۔ اسے ایک اور ایگزامپل سے سمجھتے ہیں، بھائی 2 جا کتنا ہوتا ہے؟ 4 ہوتا ہے۔ اگر ہم لوگ 2+2 کریں تب بھی آنسر 4 ہی آئے گا۔ تو بس چیز کو کرنے کا طریقہ الگ ہے، آنسر ہمیں سیم ہی ملے گا۔ آپ ڈھول نگاڑے سے، ڈی جے والے بابو میرا گانا بجا دے سے شادی کر لو، یا مسجد میں امام صاحب کو بلاؤ اور نکاح کر لو، شادی دونوں ہی طریقے سے ہونی، ٹھیک۔ اب ایک بچہ کہہ رہا تھا سر میرے دوست بنا دو، دوست بنائیں گے، بالکل بنائیں گے، سلیکشن ہو جائے گا، آپ کا خود نمبر مانگے گی، ارے زید دے دے نمبر اپنا، نوٹس بنانے ہیں مجھے، اسائنمنٹ بنانے ہیں۔ تب پھر کہے گا نہ بھیا مجھے نہیں دینے، میرے نوٹس ووٹس اپنی گنگا اپنی الگ بہاؤ، بھائی میں تو یہاں پڑھنے آیا ہوں۔
नोट्स तो नोट फिर। अजी आज तो चाय पीने का मन कर रहा है, चलो आज चाय पीने चलते हैं। तब जेब खर्च जो मिलेगा ना, जो घर से आता है, उस पर खर्च कर दोगे, तब कहेंगे यार बड़ी मुसीबत है। पहले कुछ कमा लेते हैं, उसके बाद ये सब काम करेंगे। चलो वापस आ जाते हैं। लोन जाइंस पे इतना ही है। इसके बाद आता है हमारा आई ए रिचर्डसन। आई ए रिचर्डसन। आई ए रिचर्डसन, ये भी क्या है, मगरिबी नक्काद है। और इसकी एक किताब है एग्जाम में जो सबसे ज्यादा पूछी गई है, और वो है साइंस और पोएट्री। साइंस एंड पोएट्री, यही किताब पूछी जाती है। उर्दू में कहते हैं इसे हम लोग साइंस और शायरी। साइंस और शायरी, ये किसकी किताब है? ये है आई ए रिचर्डसन। जिस तरीके से लॉन जाइस रूमानी नक्काद था, ये जो है आई ए रिचर्डसन, ये जमालियाती क्या है, नक्काद है। आई ए रिचर्डसन को जमालियात का नक्काद कहते हैं। ठीक है। और इसे जो है वो हम लोग जमालियाती प्रोफेसर कहते हैं। ये जो जमालियात होता है, ये खूबसूरती होती है एक तरीके से। ये खूबसूरती को कैसे बयान किया जाए? जैसे हमने एक बार पढ़ा था कि फिराक गोरखपुरी ने तासुराती नक्काद है। तासुराती की दूसरी सिंफ होती है क्या, या दूसरी जिद होती है नफ्सियात। तो उसी पैराग्राफ में या उसी कैटेगरी में आती है हमारी जमालियात। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आपने जो है वो क्या बनाया, बेसन का हलवा बनाया फॉर एग्जाम्पल। हालांकि अभी शबे बारात गई है, तो आपने जरूर खाया होगा बेसन का या सूजी का हलवा। ठीक है। तो उसकी जमालियात क्या है, उसकी खूबसूरती क्या है, वो हमें क्या देखने को मिलती है, जमालियात में देखने को मिलती है कि भाई उसे बेसन को अच्छे से पकाया गया। कुछ लोग गरीब होते हैं तो बेसन को डालडे में पका लेते हैं। कुछ लोग अमीर होते हैं, उसे देसी घी में, कुछ रिफाइंड में बना लेते हैं। तो ये अलग अलग नजरिया होता है। किसी ने जो है वो ड्राई फ्रूट नहीं डाले, यानी कि काजू बादाम किशमिश नहीं डाले। किसी ने जो है वो गोला कस के ऊपर से ही बना दिया। तो यानी कि उसमें जो खूबसूरती होती है वो अलग अलग होती है। किसी ने उसे गैस पे बनाया, किसी ने उसे चूल्हे पे बनाया, किसी ने उसे इंडक्शन पे बनाया। इन चीज का भी फर्क पड़ता है जब आप लोग खाना बनाते हैं। चूल्हे की रोटी खा के देखना कभी, गैस की खा के देखना, और इंडेक्स जो कुकर होता है या इंडेक्स हीटर जो होता है उसकी खा के देखना। तीनों में आपको जो है वो फर्क नजर आ जाएगा। तीनों की रोटी जो लंबे टाइम तक मुलायम सॉफ्ट और खाने में टेस्ट लगेगी, वो चूल्हे की रहती है। और जो चूल्हे में गोसे जिसे बोलते हैं, कंडे जिसे बोलते हैं, या उपले जिसे बोलते हैं, उसकी जो खुशबू है, उसकी जो तासीर है, वो रोटी को जो है वो बहुत दिन देर तक क्या रखती है, सॉफ्ट रखती है। हाँ, चूल्हे पर हर चीज बढ़िया होती है, लेकिन आजकल की ये जो लड़कियां होती हैं इनको चूल्हे से एलर्जी होती है। क्यों? क्योंकि उनका चेहरा जो है वो खराब हो जाएगा, फिर इन्हें जो है वो कोई खूबसूरत नहीं बोलेगा, उनसे फूक नहीं लगेगी फूकने से। हाँ, बहुत सारी होती हैं। हमारा जो अगला टॉपिक है वो ये पूरी तनकीदी दबिस्तान को ही हम लोग पढ़े। ठीक। चले। तो जमालियाती जो है वो आई ए रिचर्डसन जमालियात का प्रोफेसर था, और इसीलिए उसने जो है वो साइंस और पोइट्री के पर जो है वो क्या लिखी, अपनी किताब लिखी, और उसी से जो है वो क्या हुआ, एग्जाम में जो है वो आपसे सवाल पूछे जाते हैं। ठीक। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आई ए रिचर्डसन के बाद नेक्स्ट जो है वो हमारा, वो आते हैं हमारे टी एस एलियट। नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिएगा, टी एस एलियट। आपने एक नॉवेल पढ़ा होगा या आपने एक नाम सुना होगा, आग का दरिया। सुना है आप लोगों ने? आग का दरिया कुर्रतुल ऐन हैदर का है। उसका जो आगाज है कुर्रतुल ऐन हैदर के आग का दरिया का, वो नजीर अकबर आबादी की, वो नजीर अकबर आबादी का ना, सॉरी, जिगर मुरादाबादी की
ایک شعر سے لیا گیا ہے. یہ عشق نہیں آساں، بس اتنا سمجھ لیجیے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. ٹھیک ہے، یہی ہے. لیکن اس میں جو سب سے پہلے نظم لی گئی ہے یا ایک پوئٹری لی گئی ہے، وہ لی گئی ہے کس کی؟ ٹی ایس ایلیٹ کی. تو یاد رکھ لیجئے گا کہ آگ کا دریا جو شروع ہوتا ہے وہ ٹی ایس ایلیٹ کی نظم سے یا ٹی ایس ایلیٹ کی شاعری سے شروع ہوتا ہے. تو وہیں پر جو ہے ٹی ایس ایلیٹ کیا ہے، بہت مشہور ہے ایگزام کے حوالے سے. ٹی ایس ایلیٹ، ان کا ایک قول ہے جو ایگزام میں کافی بار پوچھا گیا. دیکھو یہ 3 لفظ ہیں، ٹی ایس ایلیٹ. تو اس نے جو ہے وہ 3 چیزوں پر جو ہے وہ کیا دی ہے، بات کہی ہے. اور وہ کہی ہے کہ ادب میں میں ادب میں کلاسیکی کہ میں ادب میں کلاسیکی سیاست میں شاہ پسند، سیاست میں شاہ پسند، اور مذہب میں اینگلو کیتھولک ہوں. یہ بات کی ہے کس نے؟ ٹی ایس ایلیٹ نے. ادب میں کلاسیکی، سیاست میں شاہ پسند، اور مذہب میں اینگلو کیتھولک ہوں. یہ بات کس نے کہی ہے؟ یہ بات کہی ہے ٹی ایس ایلیٹ نے. ٹی ایس ایلیٹ نے. اور ٹی ایس ایلیٹ نے اپنی کتاب میں جو ہے وہ ان کے بارے میں کیا کیا ہے، بات کی ہے. ان کی جو کتابیں ہیں وہ ہیں کلاسک کیا ہے. ٹھیک ہے، کلاسک کیا ہے. ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے کلاسک، ایک ہوتا ہے ٹریڈیشنل. یہ ہم لوگ اسے کہتے ہیں قدیم. قدیم کا ہی اپوزٹ ہوتا ہے کلاسک. اینگلو کا مطلب بیٹا، اینگلو جو ہے وہ انگلینڈ سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. عیسائی مذہب جو ہوتا ہے وہ 2 ادوار میں تقسیم ہے. آپ نے پڑھا ہوگا نا، انگلینڈ کا ایک پوپ ہوتا ہے، پوپ چرچ جسے بولتے ہیں. فور ایگزامپل، جیسے مسلمانوں میں ہوتے ہیں سنی اور شیعہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ہاں پادری بھی کہتے ہیں. تو ٹھیک اسی طریقے سے ان میں بھی ایک کیتھولک عیسائی ہوتے ہیں اور ایک اینگلو کیتھولک ہوتے ہیں. ہر مذہب کو جو ہے وہ 2 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، چاہے وہ بودھ دھرم ہو جسے ہم لوگ ہینیان یا مہایان جانتے ہیں، جین دھرم ہو شویتامبر اور دگمبر کہتے ہیں، مسلم سماج ہو سیاہ اور سنی، عیسائی میں ہو کیتھولک اور اینگلو کیتھولک. اسی طریقے سے ہندو مذہب میں بھی جو ہے وہ الگ الگ دیوی دیوتاؤں کو مانتے ہیں. تو الگ الگ جو ہے وہ سبھی میں ہے. تو کلاسک جو ہوتا ہے وہ قدیم زمانے سے ہٹ کے جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. ایک یہ بھی آتا ہے کہ اردو ادب میں کلاسیکی کا دور کب سے شروع ہوتا ہے. تو یاد رکھ لیجئے گا 1857 کی غدر کے بعد اردو ادب میں کون سا دور شروع ہوتا ہے؟ کلاسیکی ادب کا دور شروع ہوتا ہے. اردو ادب میں کلاسیکیت کا دور 1857 کے بعد شروع ہوتا ہے. اور کون کرتا ہے؟ سر سید احمد خان جو ہے وہ شروع کرتے ہیں. تو یہ کلاسیکی کیا ہے؟ یہ ٹی ایس ایلیٹ کی کیا ہے، کتاب ہے. اس کے بعد مذہب اور ادب، مذہب اور ادب یہ بھی کیا ہے، ٹی ایس ایلیٹ کی کتاب ہے. اس کے بعد شاعری کی 3 آوازیں، شاعری کی 3 آوازیں، شاعری کی 3 آوازیں، یہ بھی کیا ہے، اس کی تصنیف ہے ٹی ایس ایلیٹ. لاسٹ لکھ لیجئے گا، روایت اور انفرادی صلاحیت. روایت اور انفرادی صلاحیت، انفرادی صلاحیت. بس اس طریقے سے آپ کا ٹی ایس ایلیٹ ختم ہو جاتا ہے اور مغربی نقاد بھی آپ کے اختتام کو پہنچ جاتے ہیں. ہاں کلاسک کیا ہے، یہ بھی ٹی ایس ایلیٹ کی ہے. ہاں ایگزام میں صرف آبجیکٹیو آئے گا.
آج کی کلاس اتنی ہی ہے. کل ہم لوگ جتنے بھی دبستان ہیں، چاہے وہ تاثرات ہو، جمالیات ہو، نفسیات ہو، مارکسی ہو، سائنٹیفک ہو، اسلوبیاتی ہو، متنی ہو، نئی تنقید ہو، سب کے حوالے سے کل کی کلاس میں بات کریں گے. سر ٹریجڈی کیا ہوتا ہے؟ ٹریجڈی ہوتا ہے ڈپریشن، کشمکش. ٹھیک ہے. جیسے آپ کی کوئی اسٹریجڈی ہوگی، اس کے بیچ آپ جو ہے وہ کشمکش میں ہوں گے کہ میری اس سال سلیکشن ہوگی یا نہیں ہوگی. میتھیو آرنولڈ کے بارے میں کچھ نہیں ہے بیٹا. وہ آپ کا سلیکشن کے بعد آپ کے نصاب میں ہوتا ہے، پہلے نہیں آتا ہے میتھیو آرنولڈ. ٹھیک ہے. نہ تو میتھیو آرنولڈ آپ کے نصاب میں ہے، نہ ہی برین ہے، نہ ہی ڈرائیڈن ہے، نہ ہی ایمرسن ہے، نہ ہی فلیور ہے. جتنے آپ کے سلیبس میں ہے اتنے ہی میں نے آپ کو پڑھا دیا، اور یہیں سے جو ہے وہ آتا ہے سب. ٹھیک ہے. چلے پھر آج کی کلاس اتنی ہی ہے، ملتے ہیں آپ لوگوں سے کل.